बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ फ़ौज पाकिस्तान के तर्जुमान जनाब मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने दो टोक अंदाज में इस बात की तरदीद की है। उन्होंने कहा कि जो NSC की मीटिंग्स हुई, दोनों इजलासों के अंदर साजिश का कहीं ज़िक्र नहीं था। आज भी प्रोग्राम के अंदर दोबारा उन्होंने अपनी इस बात को दोहराया और ये जो सारा तासुर पैदा हुआ साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद के इस बयान के बाद कि किसी सर्विसेज चीफ़ ने ये नहीं कहा कि साजिश नहीं हुई, बड़े दो टोक अंदाज में फ़ौज पाकिस्तान ने इसकी तरदीद की। साथ ही जो अहम डेवलपमेंट आज हुई है पंजाब के बजट के हवाले से, 2 दिन से पंजाब असम्बली की इमारत के अंदर जो बजट पेश ना किया जा सका, आज ऐवान इकबाल में नया इजलास बुलाया गवर्नर बलीगुर रहमान ने, जिसके बाद पंजाब असम्बली का बजट पेश कर दिया गया। और साथ ही स्पीकर के और सेक्रेटरी असम्बली के इख्तियारात भी कुछ वापस लिए हैं 17 जुलाई तक। अब तमाम तर मामला वजारत कानून देखेगी। इस डेवलपमेंट के ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ ही प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमारे साथ मौजूद होंगे शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब, कनाडा से हमें ज्वाइन करेंगे और सारे मॉडल टाउन और बाकी जो ब्लास्फेमी वाले वाक़यात इस वक्त हो रहे हैं उसके ऊपर उनसे तफसीली बातचीत करेंगे। बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ। और ये सब आज नया हमने कोई रवायत देखी। पहले 2 दिन हम जो पंजाब असम्बली में मनाजर देख रहे थे, आज नया मंजर कि 2 इजलास हुए, एक पंजाब असम्बली, एक दूसरा ऐवान इकबाल। गवर्नर साहब ने नया नोटिफिकेशन दिया, कल का इजलास मनसूख किया, नया इजलास बुलाया, डिप्टी स्पीकर साहब ने सदारत की और बजट पेश हो गया बिलाखिर। ऐसी कोई पहले कोई एग्जाम्पल मिली नहीं? पावर तो हैं लेकिन एग्जाम्पल कोई नहीं। ऐसा तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख में तो नहीं हुआ होगा कभी। तो दुनिया की किसी पार्लियामेंट तारीख में नहीं हुआ, सिर्फ एक दफ़ा हुआ था, फ्रेंच रेवोल्यूशन आया था उसके बाद। वह यह था कि रॉबर्सपेरी के मुकाबले पे जो काउंसिल थी ना, वो इलेक्ट की थी। तो किंग लुई जो था उसने कहा था कि मैं तुमको इसका हॉल इजाज़त दूंगा इस्तेमाल करने। तो उन्होंने जो पेरिस का जो हॉल के सामने लॉन था उसमें इजलास किया था। अच्छा, ये एक एग्जाम्पल मिलती है। उसके बाद किंग लुई भी चला गया था, सब चले। जब ऐसी सूरत होती है तो फिर यही होता है। देखिए, गवर्नर के पास इख्तियार है। एक बात यह है कि गवर्नर समन द प्रोविंशियल असेंबली टू मीट एट सच टाइम एंड प्लेस एज ही थिंक्स फिट, ठीक, फ्रॉम टाइम टू टाइम। प्रोरोग दी नेशनल असेंबली, 2 चीज़ें वो कर सकता है। प्रोविंशियल असेंबली, ये प्रोविंशियल असेंबली गवर्नर, मैंने आपसे कहा ना गवर्नर के पास तो बहुत इख्तियार है, वो अलफ ले ना ले इस तरह की सूरत। पार्लिमानी रवायत के अंदर पाकिस्तान का पंजाब वो बदकिस्मत सूबा है कि जिस सूबे में इस वक्त एक ऐसी गवर्नमेंट है कि जो पब्लिक मैंडेट नहीं रखती। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह है कि अगर पब्लिक मैंडेट रखती होती तो हमजा शहबाज साहब कल सुबह कहते कि मैं जाके वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले सकता हूँ, नहीं ले सकते। पब्लिक मैंडेट रखती होती तो सबसे पहले ये कहते कि हमने परवेज़ लाई जो है स्पीकर है उसके खिलाफ हमने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लगाया। आप 15 दिन के अंदर बुलाते क्यों नहीं हो? आप इजलास में, इसके वजह यह है कि मिनॉरिटी गवर्नमेंट क्या, जो जिसे कहते हैं हाउस की मेजॉरिटी किसी के पास नहीं है इस वक्त, कम से कम वो 25, उसके साथ खेल खिलवाड़ हो रहा है जो कि बहुत ही गलत हो रहा है। मैं सच्ची बात बताऊँ, हालांकि मैं खुद जमहूरियत का कायल नहीं हूँ, लेकिन जब आप जमहूरियत में आप जमहूरियत के एक प्रोसेस को लेकर चलते हैं, जब एक मकान बनाने पर चल पड़े हैं, आपने एक आर्किटेक्चरल डिज़ाइन बना ली, तो फिर उसको पूरा का पूरा करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन 5 मेंबर्स को नोटिफाई नहीं कर रहा, इसलिए नोटिफाई कर रहा कि वो आएंगे तो मसला बढ़ जाएगा, अक्सरियत उनकी हो जाएगी, बाकी मेंबर्स आ जाएं ताकि हो सकता है उनमें से कुछ चीज़ें बच जाएं, तो लोग इस तरह के शायद नून लीग कुछ सीटें ले ले। ये ऐसे धंधे हैं, ये ऐसी गंद है, ये ऐसी गिलाजत है कि जिसने पाकिस्तान की पूरी फ़िज़ा मुकद्दर करके रख दी। आप सोचें कि बदतरीन असम्बलियाँ भी रही हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन ये सिचुएशन भुट्टो उठा के बाहर फेंक देता था, लेकिन ये सिचुएशन नहीं होती कि आप आइन के इन दफात को लेके प्ले विद करें। पहले वो करते रहे, चीमा साहब करते रहे, अब ये कर रहे हैं, फिर कोई और करता रहेगा। इसी के अंदर जो अखलाकियात, मुझे एक चीज़ की बड़ी दुख होता है कि मतलब मैं कभी भी किसी बंदे की ज़ाती सूरत हाल पर नहीं जाना चाहता। तार साहब की एक बात का मुझे दुख है, इसलिए मैं उसके ऊपर बरमला करना चाहता हूँ। अगर वो अपनी उस हरकत को कहते कि गलती हो, जिस बात में हो जाती है, हर बंदे से हो जाती है। मुफ्ती इसमाइल ने गाली निकाल दी, हमने कहा ठीक है, वो साहबात रूटीन में अक्सर लोग निकालते रहते हैं, लेकिन उसने कर दिया, अंदाज़ा हो गया कि ही रियलाइज। लेकिन वो सुनाइएगा ज़रा सा, उन्होंने जो रिपीट करने का फिक्रा बोला है, जो अजीब व गरीब साहब, वो ज़रा सुनाइएगा। तो तरदीद की और माफ़ी भी मांगी। की किताब उठाई हुई थी
جو مقدس ترین ہے، اور اس کے ساتھ آپ نازیبا اشارہ کر رہے تھے، ٹی وی چینلز نے اس کو کاٹا پھر نہیں چلایا، تو یہ مناسب تھا ایوان کے اندر؟ میں بڑے صبر تحمل سے باہر نکل رہا تھا، انہوں نے جب وہاں سے نعرے لگائے اور کچھ ایک نازیبا گالی میرے کان تک پہنچی، تو جو گالی دے گا اس برے کو میں گھر تک چھوڑ کے آتا ہوتا ہوں، تو مجھے کوئی شرمندگی نہیں اس نازیبا اشارے پہ، اگر دوبارہ کرنا پڑا دوبارہ کروں گا۔ دیکھیں گالی پبلک نے نہیں سنی، لیکن آپ کا اشارہ آپ نے 22 کروڑ آپ کو معافی مانگنی چاہیے۔ اور حالانکہ یہ بڑے معتبر اور بڑے شریف کیونکہ آدمی دادا سمجھے میرے جاتے ہیں۔ اتنے اچھے دوست تھے، ہم دماغ کے ساتھی تھے ہاں اور نفیس آدمی، لیکن آپ بھی ان کو معافی مانگنی چاہیے۔ اس کی وجہ پتہ ہے کیا؟ دیکھیں میری بات سنیں، آپ کو یاد ہے 2014 کا ایک دھرنا ہوتا تھا، عمران خان تقریر کر رہا ہوتا تھا، ہمارے ٹیکس پیئرز کی پیسے سے نون لیگ اشتہار چلاتی تھی کہ بچے نہ دیکھیں عمران خان کی گفتگو، اسی ٹی وی پہ چلتا رہا ہے کہ بچے عمران خان کی گفتگو دیکھیں گے، گندی گفتگو ہوتی ہے، یہ کس منہ سے یہ گفتگو کرتے ہیں؟ کسی ایک نے کنڈیم کیا؟ میں سوچ رہا تھا کہ اس اشتہار کو تو کافی ہے نہیں، نون لیگ کی اپنی طرف سے میں سوچ رہا تھا کہ وہ اشتہار ان کے ساتھ ملا کے چلا دیا جائے کہ بچے اس انگلی کے اشتہار کو دیکھیں، پر لیکن بہت تکلیف دہ صورتحال تھی۔ طاہر صاحب کے دادا ہمارے اچھا جی، ہمارے جو پرویز لائی صاحب ہیں، اب یہ تمام تر ایپیسوڈ کے بعد وہ کہاں کھڑے ہیں؟ دیکھیں پرویز لائی کو تو آپ یا تو ہلا دیں، دیکھیں نا، آپ کہتے ہیں 17 جولائی تک تو وہ ہے نا، ان کی جو پاورز ہیں وہ تو لے لی نا انہوں نے، وزارت قانون 17 جولائی تک نہیں وہ تو دیکھیں نا، محدود کر دیا نا ان نہیں، میں بتاؤں نا، وہ تو 128 ہے نا، محدود نہیں کر دیا نا۔ آپ 128(1) جو ہے نا، میں نے آپ کو پڑھ دیتا ہوں، جہاں گورنر کو اختیار ہے نا وہاں اسپیکر کو بھی اختیار ہے۔ یہ دیکھیں 128 پڑھ دیتا ہوں۔ معاملہ عدالت جائے گا، ہاں پھر جائے گا تشریح، وہ ایک عدالت، ایک پاٹے فلم تھی اچھا ظریف کی، تو اس نے ظریف کی ایک عدالت ہوتی ہے، ماما جی دی عدالت، ماما جی کی عدالت، تو وہ آ کے نا بیٹھ جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں 2 مقدمہ پیش ہوتا ہے۔ اس نے کیا ہوا؟ اس نے کہا یہ مجھے دیوار بناتا ہوں تو یہ گرا دیتا ہے، تو اس نے کہا تم کو گراتا ہے؟ کہتا ہے یہ بناتا ہے، کہتا ہے تم بنائے جا تو ڈھائے جا۔ یہ ہمارے ہاں یہ 128 میں یہاں میں نے یہ کہا نا کہ گورنر کو پاورز ہیں، وہ اگر فلیٹیز میں بلانا چاہے بلا سکتا ہے، لیکن 128 کہتا ہے کہ an ordinance promulgated under the article shall have the same force effect provincial assembly is in session if satisfied that circumstances exist which render it necessary to take immediate action۔ اسپیکر کی موجودگی میں، ایک تو ڈپٹی اسپیکر نہیں بیٹھ سکتا، اسپیکر کی موجودگی میں پروروگ کرنے کا اختیار آن دا بیسس آف اسپیکرز ریکویسٹ ہوتا ہے۔ اب وہ اس دوران آرڈیننس آیا، انہوں نے پاس کر کے ختم کر دیا۔ اب یہ بحث چلے گی ٹیکنیکل، اس ٹیکنیکل بحث میں ایک بات ہوگا کیا؟ آج ہے 15 جون، 15 دن رہ گئے ہیں، ان 15 دنوں میں لوگوں کی پیز بننی ہے، لوگوں کی پیمنٹس ہونی ہیں، بجٹ کے حساب سے سارا کچھ نیا بجٹ آنا ہے۔ 11 مہینے کا بجٹ بنتا ہوتا ہے کیونکہ اگلے مہینے کی جو پے وہاں سے اگلے سے شروع ہوتی ہے۔ جی، اے جی آفس جو ہے وہ اس بات کا انتظار کرے گا کہ بھائی جان کس کا آرڈر میں مانوں۔ صحیح بات۔ اے جی آفس 1 روپیہ جاری نہیں کر سکتا اگر وہ اتھینٹیکیشن آف دا بجٹ نہ ہو۔ اب یہ کہاں پیش تو کر دیا، اپروو بھی وہیں ہوگا، اپروول کے لیے اسمبلی کا، اچھا ڈیمانڈ آف گرانٹ بھی وہیں پیش ہوگی، پھر اچھا اپروول کے لیے ایک ایسے تو نہیں ہاتھ کھڑا کرنا، آپ ایک ایک شک پڑھتے ہیں، میں صحت کے لیے اتنے مانگتا ہوں، میں فلاں کے لیے اتنے مانگتا ہوں، میں فلاں فائنانس بل پیش کرتے ہیں، یہ اتنی لمبی کارروائی ہے، اس کا حساب ہے، بجٹ کی بحث بھی وہیں ہوگی، تو آپ نے مذاق بنا دیا نا بنائی طور پہ۔ اب مذاق کس بات پہ بنایا؟ اور مجھے بہت تکلیف ہے اس بات کی کہ 2 بیوروکریٹس ہم وہاں پیش نہیں کریں گے۔ قاضی صاحب یہ آئیں گے اور ہم ان سے پوچھیں گے کہ ان کے جو دکھ ہے ثانیہ کا وہ کس لیے ہے، کہ ہم ان بیوروکریٹس کو پیش نہیں کرنا چاہتے کہ جنہوں نے کسی کے کہنے کے اوپر گولیاں چلائی تھیں۔ سیاستدان عجیب و غریب چیز ہوتا ہے، اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ عجیب و غریب چیز ہوتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی ریت کی بوری ہوتی ہے سیاستدان، اور سیاستدان کی ریت کی بوری ہوتی ہے بیوروکریٹ۔ یہ ریت کی بوریوں کا گیم ہے جو پاکستان میں چل رہا ہے، اور ریت کی بوری کو سب سے زیادہ پروٹیکٹ کرتے ہیں، اس لیے کہ کل کو اس کی جان کی حفاظت کرنی ہے اس نے۔ یہ میں تو اس وقت نوکری میں تھا جب یہ انسیڈنٹ ہوا، اور آج بھی میں کہتا ہوں کہ یہ جو واقعات ہیں جامعہ افسا آ گیا۔ اب دیکھیں نا، خان صاحب کے زمانے میں واقعہ ہوا تھا صاحبان، کتنا بلیٹنٹ واقعہ تھا، کچھ کر سکا عمران خان؟ کچھ نہیں کر سکا۔ یہ تکلیف دہ امور ہیں۔ میں نے ایک بندے سے کہا، بہت بڑا آئی جی تھا اس وقت، میرا اپنے اچھے خاصے دوست، میں نے کہا تم اس پہ
बात क्यों नहीं करते, वो बेगुनाह मारा गया। उसने कहा मसला सारा ये है कि उसके साथ रिलेटेड कोई एक बंदा होगा जो इनका सोर्स होगा, वो सोर्स साथ साथ डिस्क्लोज हो जाएगा। मैंने कहा एक आदमी की जान गई है, तुम्हें अल्लाह के सामने कोई जवाब नहीं देना। ये चीफ सेक्रेटरी और ये आईजी कल को अगर किसी तौर पर भी किसी और के साथ जाएंगे तो वो भी इनको इसी तरह प्रोटेक्ट करेगा। सही। क्योंकि आसमान से ये इमरान खान के धरने के ऊपर जिस आईजी चीफ सेक्रेटरी का हुआ था, वो वापस आए कि नहीं आए? ये जो इमरान खान धमकी देता है मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा नहीं, ये कोई है सबको सब बस ऐसे ही है, सियासत और हकीकत ये बोरियां हैं, रेत की बोरियां। आप ऐसे ही चलता है। आप पता नहीं कौन रोक लगाएगा, कौन सिस्टम कौन ठीक करेगा, ये तो बड़ी लंबी बहस है। या ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे और गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करेंगे जनाब ताहिरुल कादरी साहब से।